पुस्तक है जीवनी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद इनायतुल्लाह सुबानी। जीवनी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद इनायतुल्लाह सुबानी। अनुवादक नसीम गाजी फलाही। मकरजीबी मकतबा इस्लामी पब्लिशर्स नई दिल्ली। जीवनी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिंदी इस्लामी साहित्य ट्रस्ट प्रकाशन 8181 सर्वाधिकार प्रकाशकाधीन है। नाम मूल किताब मोहम्मद अरबी उर्दू। प्रकाशक है मरकजी मकतबा इस्लामी पब्लिशर्स D 307 दावत नगर अबुल फजल एनक्लेव जामिया नगर ऐसे है। और ये कहां से मुद्रक है? HS ऑफसेट प्रिंट्स नई दिल्ली 2। अब इसमें आपको दिखाते हैं 67 पृष्ठ से शुरू करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु यानी हजरत मोहम्मद की 40वीं सालगिरह करीब आई। अब आप पर वह हकीकत खुलनी शुरू हो गई जिसकी आरजू में आप जी रहे थे। आप सल्लल्लाहु यानी हजरत मोहम्मद को सच्चे सौपन दिखने शुरू हुए। उनसे आप पर हकीकत खुल गई। अब देखेंगे 68 पर 68 पृष्ठ पर। इसी तरह रमजान के कुछ दिन बीत गए। एक दिन आप सल्लल्लाहु हजरत मोहम्मद गुफा में आराम कर रहे थे और सुबह का सुहाना समय था। अचानक एक फरिश्ता दिखाई दिया। बहुत ही खूबसूरत और हसीन फरिश्ता। हाथ में हसीन रेशम का एक टुकड़ा भी था। बोला, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु यानी हजरत मोहम्मद घबरा गए। फरमाया, मुझे पढ़ना नहीं आता। आप हजरत सल्लल्लाहु यानी हजरत मोहम्मद को ऐसा महसूस हुआ जैसे वह गला घोंट रहा हो और शरीर को भींच रहा हो। फिर छोड़ दिया और कहा, पढ़ो। फरमाया हजरत मोहम्मद ने कि मुझे पढ़ना नहीं आता। पुण्यात्माओं, ऐसे डरा धमका के कैसा ही कुछ भी ज्ञान दे दो वही मानना पड़े। ऐसे ही गीता ज्ञानदाता ने अर्जुन को जब वो सीधे हाथों नहीं मान रहा था ऐसा भयंकर रूप दिखा दिया, विकराल रूप अपना। उससे सारा कापन लग गया अर्जुन जैसा योद्धा। और फिर उसने जो कहा वो सारी मान ली इसने। वही तरीका इसने अपनाया। ये देखिएगा। फरमाया, मुझे पढ़ना नहीं आता। अब 59 पृष्ठ पर पढ़ेंगे। फिर आप सल्लल्लाहु ने अर्थात हजरत मोहम्मद को महसूस हुआ कि वह गला घोंट रहा है दोबारा और शरीर को भींच रहा है। फिर छोड़ दिया और कहा, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु को अंदेशा हुआ कि वह फिर गला घोटेगा और इस बार और जोर से भींचेगा। फरमाया, क्या पढ़ूं? हजरत मोहम्मद बोला, क्या पढ़ूं? अब फरिश्ता बोला, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को खून की फुटकी से। पढ़ो, तुम्हारा मेहरबान रब ही है जिसने कलम से सिखाया इंसान को वह कुछ सिखाया जो उसे मालूम न था। कुरान, ये कुरान की कोई आयत है। फरिश्ते के बताने पर आप सल्लल्लाहु ने पढ़ा तो पढ़ते ही याद हो गया, चित्त पर अंकित हो गया। फिर फरिश्ता चला गया। आप उठ खड़े हुए। भय से दिल बैठा जा रहा था, घबराहट से चेहरा उतरा हुआ था। आप सहमी निगाहों से गुफा में हर तरफ देखने लगे। हैरानी और घबराहट की हालत थी। दिल ही दिल में सोचने लगे, अभी मुझे किसने बातें की हैं? वह कौन मुझे पढ़ा गया है? फिर तेजी से गुफा से बाहर आए। अब आप सल्लल्लाहु हजरत मोहम्मद को पूरा विश्वास हो गया कि ये जिन्न का असर है
اور جس بات کا ڈر تھا وہی سچ ثابت ہو کر رہی۔ آپ سلل پہاڑ کی گھاٹیوں سے گزرنے لگے، پورا شریر تھر تھر کانپ رہا تھا۔ دل میں بار بار خیال آتا، شروع میں جو سوپن دکھائی دیا وہ تو بالکل سچے نکلے، ان سے بہت سی نئی باتیں معلوم ہو گئی۔ جس چیز کی تلاش تھی وہ کھل کر سامنے آ گئی، لیکن وہ کون تھا جو ابھی یہاں کھڑا تھا؟ وہ کون تھا جو پڑھنے کے لیے کہہ رہا تھا؟ اچانک ایک آواز آئی، محمد! آپ سلل یعنی حضرت محمد چونک پڑے، گھبرا کر سر اوپر اٹھا دیکھا تو وہی فرشتہ آدمی کی صورت میں کھڑا تھا۔ وہ پکار کر کہہ رہا تھا، محمد تم اللہ کے رسول ہو اور میں جبریل ہوں۔ آپ سلل کی گھبراہٹ اور بڑی، ڈر سے رونگٹے کھڑے ہو گئے، بھے سے قدم رک گئے، کبھی دائیں طرف دیکھتے کبھی بائیں طرف۔ یہ صورت آنکھوں سے اوجھل ہو لیکن جدھر دیکھتے وہی دکھائی دیتا، جدھر منہ کرتے وہی موجود ہوتا۔ آگے بڑھیں یا پیچھے ہٹے، نظر نیچے کریں یا اوپر اٹھائیں، ہر طرح ہر جگہ وہی فرشتہ دکھائی دیتا۔ فرشتہ چلا گیا۔ آپ حضرت محمد اپنی پتنی خدیجہ کے پاس آئے، بھے سے کانپتے ہوئے اور پسینے میں ڈوبے ہوئے۔ آتے ہی فرمایا، مجھے کچھ اڑا دو، کچھ اڑا دو۔ ترنت بی بی خدیجہ نے چادر اڑا دی۔ خدیجہ، مجھے کیا ہوا؟ تم ہی بتاؤ، یہ مجھے کیا ہوا؟ پھر جو کچھ دیکھا تھا وہ بیان کیا اور فرمایا، مجھے اپنے بارے میں ڈر ہے۔ بی بی خدیجہ بہت سمجھدار تھی، یہ باتیں سن کر ذرا بھی نہ گھبرائی۔ انہوں نے آپ حضرت محمد صلی اللہ کو عزت کی نظر سے دیکھا اور بولی، چاچا کے لاڈلے خوش ہو جائیے اور جو کر رہے ہیں کرتے رہیے۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں خدیجہ کی جان ہے، آپ اس امت کے نبی ہوں گے۔ آپ تو سچ بولتے ہیں، رشتوں کو جوڑتے ہیں، امانتوں میں خیانت نہیں کرتے، نردنوں کو، بے سہارا لوگوں کو سہارا دیتے ہیں، مہمان کی خاطر آزادی۔ بھلا آپ کو کیسے برباد ہونے دے گا؟ خدیجہ کی ان باتوں سے آپ کو بڑی تسلی ہوئی، حضرت محمد کو بے چینی دور ہوئی، مکھڑا خوشی سے چمک اٹھا۔ آپ صلی اللہ نے اس تسلی پر ان کا شکریہ ادا کیا اور پھر سو گئے۔ بی بی خدیجہ نے آپ صلی اللہ کی باتوں پر وچار کیا تو بڑی خوش ہوئی، کنتو ساتھ ہی ساتھ کچھ ڈری بھی۔ آپ کعبہ کا طواف کرنے چلے، راستے میں برقع مل گئے، دیکھتے ہی آپ سے بولے، بھتیجے تم نے کیا دیکھا ہے؟ آپ نے ساری بات بتا دی۔ برقع نے کہا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم ایسے ایسے۔ اب کہنے کا بھاؤ یہ ہے